बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं मुखातिब उस्मान खान के साथ। नाजरीन, आज ये हमारा दूसरा प्रोग्राम है। पहले प्रोग्राम में मैं सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने हौसला अफजाई की, प्रोग्राम की पजीराई हुई, जिसकी वजह से मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूं। आज हम दूसरे प्रोग्राम में दो नए मौजूआत के साथ आए हैं। थोड़ा सा नेट का इशू था जिसकी वजह से कुछ लेट हो गए हैं हम। तो नाजरीन, सबसे पहले मैं आज के मौजूआत आपको बताता चलूं कि आज हम गुर्बत और बेरोजगारी पर बात करेंगे। नाजरीन, आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे, ज़ीशान गफूर साहब, सीनियर साइंस टीचर काशिफ कमर साहब और मेरे दोस्त हैं जैन रज़ा साहब मुझसे मुखातिब होंगे। नाजरीन, सबसे पहले हम बात करेंगे गुर्बत के मौजू पर। गुर्बत के मौजू पर बात करेंगे। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं कि दुनिया भर में, दुनिया समेत पाकिस्तान में भी गुर्बत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। अब कोरोना है, कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा आवाम परेशान है, जिसकी वजह से आज हम गुर्बत के मौजू के साथ आए हैं। बहुत से लोगों ने हमें कहा भी कि इस पे बात की जाए, इसलिए आज हम बात करेंगे गुर्बत के मौजू पर। सबसे पहला सवाल मैं ज़ीशान गफूर साहब आपके पास आऊँगा। सर जी, आप बताइएगा कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में गुर्बत की क्या वजूहात हैं? क्या वजह है कि अमीर अमीर तर होता चला जा रहा है और गरीब गरीब तर? ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्मान खान, बहुत ही ज़बरदस्त शो और बहुत ही ज़बरदस्त मौज़ूआत आपने चुने हैं इस प्रोग्राम के लिए। और पिछला प्रोग्राम भी हमारा बहुत अच्छा गया है और लोगों के अच्छे खासे कमेंट्स और व्यूज़ आए हैं और एप्रिसिएशन भी है। और मैं समझता हूँ ये ऐसे इनिशिएटिव्स होने चाहिए जो कि एक सही मानों में एक फिक्री बहस करते करते हुए एक माशरे को सही सिमत में एक पॉजिटिव जो है ना एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए। तो बहुत ही जबरदस्त टॉपिक है गुर्बत। ये इतना वसी टॉपिक है क्योंकि इसमें सारी चीजें इन्वॉल्व हो जाती हैं कि एक सेशन में इसे मुकम्मल तो नहीं किया जा सकता, लेकिन हम कोशिश करेंगे। जैन भाई भी हैं साथ, तो कोशिश करेंगे। तो वजूहात ने आपने शुरुआत की वजूहात से, तो मैं आपको ये बताता चलूं कि सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए कि हम जिस निज़ाम में रह रहे हैं ये निज़ाम कौन सा है। तो जब हम ये देखते हैं कि निज़ाम कौन सा है, तब हमें पता चलता है कि ये सरमायादाराना निज़ाम है, यानी कैपिटलिज्म, जिसमें सिर्फ और सिर्फ सरमाए की वुकत यानी पैसे की ही वुकत होती है। यानी पैसा जिसके पास है वो अमीर है और जिसके पास वही पैसा नहीं है वो गरीब है। ये जो डेफिनेशन है गरीब और अमीर होने की। दूसरी चीज ये है कि सोसाइटी जो इस तरह सरमायादाराना निजाम में जो बन जाती है वो होती है हैव और हैव नॉट की सोसाइटी। यानी किसके पास क्या है और किसके पास क्या है, यानी निजी मिल्कियत, प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट आ जाता है कि किसने कितना रकबे पे या कितनी दौलत पे कब्जा किए हुए रखा है। तो ये वाला सिस्टम है। तो इसके लिए जरूरी है कि दूसरी तरफ, मतलब अगर एक तरफ चंद लोगों के पास पैसे के अंबार पड़े हैं तो लाजमी तौर पर ये जरूर है, ये लामुतनाही है ये चीज कि दूसरी तरफ गरीब गुर्बत के भी अंबार पड़े होंगे। गरीब लोगों की तादाद अक्सरियत में मौजूद होगी जबकि जो अमीर लोग हैं वो अकलियत में होंगे। ये इस निज़ाम की एक जो है ना एक बेस है, एक कड़ी है। तो जाहिर है अब अब कैपिटलिज्म एक ग्लोबलाइजेशन के अमल में आ गया। ग्लोबलाइजेशन ऐसे जैसा कि अगर हम देखें कि अब पाकिस्तान के हालात अमेरिका से कटे हुए नहीं है। अगर हम पाकिस्तान के हालात को अमेरिका से काट कर देखेंगे तो गलती हो जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान की जो भी सारी पॉलिसीज हो रही हैं वो आईएमएफ के ताबे हो रही हैं। और आईएमएफ जो चाहेगा आपके मुल्क में पेट्रोल, डीजल, मिर्च, नमक, उसकी कीमत वही होगी। तो ये ग्लोबलाइजेशन का दौर है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये भी मैं दे सकता हूं कि कश्मीर का इशू अगर हम देखें तो कश्मीर का इशू इस ग्लोबलाइजेशन के बगैर, अमेरिका की नीयत के बगैर हल होना मुमकिन नहीं है। इतना हद तक हम एक मुल्क दूसरे से जुड़ चुका है और सारी एक तिजारत हो रही है। तो रिसेंटली उसी मौजू पे मैं आता हूँ। सितंबर में एक रिपोर्ट शाये हुई थी ऑक्सफैम की। ऑक्सफैम एक इदारा है, उसने रिपोर्ट शाये की थी और उन्होंने इस रिपोर्ट में लिखा है कि दुनिया के जो
یعنی 2 ارب 40 کروڑ لوگ ہیں وہ غربت کی لکیر سے نیچے رہ رہے ہیں، اور 80 کروڑ جو لوگ ہیں وہ غذائی قلت کا شکار ہے. پوری دنیا کی بات ہو رہی ہے. اور اسی رپورٹ میں ہی یہ بات انہوں نے بتائی ہے کہ دنیا کے 2153 ارب پتی ایسے ہیں جن کے پاس 4 ارب 60 کروڑ لوگوں کی دولت ہے. یعنی وہ پوری دنیا کا، پورے پلانٹ کا 60% جو دولت ہے وہ اکٹھا کر کے بیٹھے. اور اسی رپورٹ میں ہی دوسری وہ بات کہتے ہیں کہ دنیا کے جو 22 ارب پتی ہیں ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ وہ پورے یورپ کی پورے افریقہ کی عورتوں سے بھی زیادہ ان کے پاس دولت ہے، 22 لوگوں کے پاس. تو دیکھیں میں آپ دولت، آپ کی بات میں شامل ہونا چاہوں گا کہ آپ امیروں کی بات کر رہے ہیں، اگر میں غریبوں کی بات کروں تو اس سے الٹ ہے. تقریباً 8,000 غریب لوگ روزانہ بھوک سے مر رہے ہیں. بالکل بالکل، میں اسی پہ آ رہا ہوں کہ کیوں مر رہے ہیں. وجہ کیا ہے کہ جب آپ کے پاس انیکویلٹی کا سسٹم ہے ہی نہیں، جب معاشرے میں آپ کے نظام میں ایکویلٹی نہیں ہے، انیکویلٹی ہے اور ہوشربا اضافہ ہو رہا ہے اس کیا کہتے ہیں عدم مساوات میں، تو اسی عدم مساوات میں جب اضافہ ہوگا تو ظاہری طور پہ ایک طرف دولت کے انبار ہوں گے اور دوسری طرف غربت کے انبار ہوں گے. میں نے یہ بات سٹارٹ میں ہی یہ شروع کی ہے. تو اسی کی یہی وجہ ہے کہ اگر اچھا بات جیسے آپ کرتے ہیں کہ کیوں 8,000 لوگ مر جاتے ہیں ہر سال، یہ ابھی پینڈیمک آئی ہے کووڈ-19، تو پینڈیمک کے بعد ہی ہم نے دیکھا ہے کہ یار یہ تو پینڈیمک ہے، پوری دنیا کے لوگ اس سے مرے ہیں، اتنی خطرناک بیماری ہے. لیکن دیکھا جائے تو پینڈیمک کا بھی رول ایک کہہ لیں آپ ایک کلاس، ایک طبقاتی رول تھا. اس نے صرف اور صرف غریب لوگوں کو ہی ڈیمیج کیا، نہ کہ امیروں کو. کیوں؟ اس کی مثال ہے ٹرمپ کی. آپ عمر دیکھ لیں، ٹرمپ کی عمر میں اگر کسی عام بندے کو پاکستان میں وہ کرونا ہو جائے تو وہ نہیں بچ سکتا، کیونکہ اس کے پاس علاج کرانے کو وسائل نہیں ہوں گے. تو کرونا کا بھی جو ہے کردار تھا وہ بھی طبقاتی تھا. اور یہی اسی بات پہ میں آنا چاہ رہا ہوں کہ کیا وسائل کی کمی ہے کہ ایک طرف ایک مطلب لا متراہی طور پہ ایک آبادی کی اکثریت جو ہے وہ وسائل سے محروم رہ گئی ہے؟ تو ایسا نہیں ہے، وسائل کی کمی بالکل نہیں ہے اس نظام میں. ہر سال آپ اگر رپورٹ اٹھا کے دیکھ لیں تو ہر سال تقریباً کوئی 10 کروڑ لوگوں کی خوراک پیدا ہو رہی ہے پوری دنیا میں، جبکہ ہر سال آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کتنا ہزار لوگ بھوک سے مر جاتے ہیں منتھلی یا ڈیلی. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس 5,000. کا مطلب یہ ہے کہ بالکل 5,000. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی مساوی تقسیم نہیں ہے، ایکول ڈسٹریبیوشن نہیں ہے، اس نظام میں ہے ہی نہیں یہ چیز. تو جب تک آپ مساوی تقسیم نہیں لائیں گے تو ظاہر ہے ایک طرف تو غربت کے انبار لگے پڑے ہوں گے اور دوسری طرف دولت کے انبار لگے پڑے ہوں گے. زین آج ہمارے ساتھ دوسرے ہی شو میں موجود ہیں، ان سے میں کہوں گا زین، غربت کی وجہ سے معاشرے میں، ملک میں اور پوری دنیا میں، غربت کی وجہ سے معاشرے میں، پوری دنیا میں بہت سے اثرات مرتب ہو رہے ہیں. زین ہمارے ساتھ کٹ ہو گئے ہیں. ذیشان غفور صاحب، کیا دولت کی یہ تقسیم جو آپ بات کر رہے تھے کہ مخصوص لوگوں میں چلی گئی ہے، یہ کس طرح پوری دنیا میں مساوی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں مساوی ضرور ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں نا کہ جیسے کہا جاتا ہے نا کہ جی یہ دولت کی جو تقسیم ہے یہ خدا کی تقسیم ہے، کہ بس اللہ نے جسے جتنا دیا، جسے جتنا مطلب اتنا نہیں دیا. تو بالکل یہ ایسا بھی ہے، بالکل ہے. لیکن اگر زمینی حقائق پہ ہم غور کریں، اگر کسی ایک قوم کا، کسی ایک طبقے کا استحصال ہو رہا ہے تو وہ ایک خدا کی دی ہوئی چیز نہیں ہے، وہ اسی معاشرے کی غلاظت ہے. تو اسے ہم کیسے ایکول کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. آپ اگر کرنٹ سسٹم کو پڑھیں تو یہ ہم جس سسٹم میں رہ رہے ہیں یہ ہے ان پلانڈ اکانومی، غیر منصوبہ بند معیشت، جس میں کوئی منصوبہ نہیں ہے. دھڑا دھڑ لوگ فیکٹریاں، جس کے پاس کیپٹل ہے، پیسہ ہے، وہ فیکٹری پہ فیکٹریاں لگائی جا رہا ہے. اور وہ ورکرز ظاہر ہے کیونکہ غربت میں تو لوگ پستے چلے جا رہے ہیں. وہ جتنی منیمم ویجز میں انہیں غریبوں کو کام ملے گا، مزدوروں کو کام ملے گا، وہ کام کریں گے. اور دھڑا دھڑ وہی کیپیٹلسٹ جو سرمایہ دار ہیں، جو فیکٹری مالک ہیں، وہی جو غریب ہیں ان کو وہ ریکروٹ کر کے انہیں اپنی فیکٹری پہ کام کر کے منیمم ویجز پہ، انہیں منتھلی ویجز پہ ان کا گزارا کرواتے ہیں اور خود اپنی دولت میں ہوشربا اضافہ کرتے ہیں. تو اس کو ہے، اس کا ایک سسٹم یہ ہے کہ یہ جو غیر منصوبہ بند معیشت ہے اسے ہم منصوبہ بند معیشت بنا کے رکھ دیں. جیسا کہ
اگر ہم دیکھیں کہ ایک طرف عوام کے پاس دوائیاں لینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں فارماسیوٹیکلز دوائیوں سے بھرے پڑے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وسائل نہیں ہیں؟ بالکل ہیں، وسائل ہیں، لیکن ان کے پاس خریدنے کی سکت نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دوسری طرف جو فارماسیوٹیکلز کمپنیاں ہیں ان کی مارکیٹ میں منوپلی ہے، اجارہ داری ہے، وہ نہیں چاہیں گے کہ یہ دوائیاں جو طے کردہ قیمت ہے اس سے کم قیمت میں مارکیٹ میں یا لوگوں تک پہنچے، وہ نہیں چاہیں گے، اور اسی لیے ان کے نہ چاہنے سے، ان کی منوپلی سے، ان کی اجارہ داری سے، وہ ساری جو ملٹی نیشنل کمپنیاں ہوتی ہیں وہ گورنمنٹ کو کر لیتی ہیں ہولڈ۔ گورنمنٹ کی کیونکہ انٹرونشن ہوتی نہیں ہے اکانومی میں، گورنمنٹ مطلب آپ مداخلت نہیں کرتی اکانومی میں، کیونکہ ان پلانڈ اکانومی ہے بھئی، جیسا چل رہا ہے، جیسا انڈیویجلی ہر کیپٹلسٹ چلا رہا ہے آپ چلاتے رہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسری طرف جبکہ نتیجتاً حال یہی آتا ہے کہ جو غیر منصوبہ بند معیشت ہے اسے منصوبہ بند کر کے ہی تمام لوگوں کی برابر پہلے تنخواہیں کی جائیں۔ ایک مزدور کی اتنی تنخواہ ہونی چاہیے جتنی اس وقت کے ڈاکٹر کی تنخواہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر ڈاکٹر کے 5 بچے ہیں تو اس مزدور کے اس سے زیادہ بچے ہیں، 7 بچے ہیں، 9 بچے ہیں، تو وہ اپنے بچوں کو کیسے تعلیم دلوائے گا؟ وہ اپنے بچوں کی صحت کیسے کرے گا؟ کپڑا، روٹی، باقی سارے معاملات ہیں، آج کے دور کی بنیادی ضرورت دیکھیں جیسے چینج ہوگی دور کے مطابق، تو بالکل 73 کے قانون کو اگر آپ پڑھیں تو اس وقت مزدور کی منیمم ویج جو تھی وہ 1 تولہ سونا کے برابر تھی۔ تو آج اگر ایک مزدور کی جو ویج ہے، جو سیلری ہے، وہ اگر 1 تولہ سونا کے برابر کر دی جاتی ہے تو کیا مزدوروں کے مسائل حل نہیں ہو جائیں گے؟ غربت چٹکیوں میں ختم نہیں ہو جائے گی؟ ضرور ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے انٹرونشن ہے ریاست کی۔ ریاست ہولڈ سنبھالے، ذمہ داری لے، اور جا کر سارے یہ جو پرائیویٹ چیزیں، یہ پرائیویٹ فارمز جو لگی ہوئی ہیں، اتنی بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز لگی ہوئی ہیں، ان کی مثال میں آپ کو ایسی دوں کہ نیسلے کی جو کمپنی ہے وہ اتنا سرپلس پروڈیوس کرتی ہے کہ وہ تقریباً 28 سے 30 ملکوں کو کھانا کھلا سکتی ہے، ان کی اکانومی چلا سکتی ہے۔ اب خود سوچیں کہ صرف نیسلے کی کمپنی کتنا پیسہ کما رہی ہے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے یہ جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں ان کو فوراً نیشنلائز کیا جائے، اور نیشنلائز کیسے؟ سیدھا عوام کی ڈائریکٹ اپروچ میں دیا جائے، تاکہ آپ خود ورکرز کمیٹی بنائی جائیں، کسان کمیٹی بنائی جائیں، کسان اپنی گندم کا، اپنی کپاس کا ریٹ خود طے کریں اسی ماحول کے مطابق۔ تو یہ ضرور ممکن ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ بالکل ناممکن ہو چکی ہے چیز کہ ہم یہ انیکوالٹی ختم نہیں کر سکتے، یہ ممکن ہے۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ غربت کا خاتمہ ہی غربت کے خاتمے کے لیے امیر اور غریب کو برابر کی مصنوعات ہی فراہم کرنی چاہیے۔ اگر امیر کے 5 بچے ہیں تو غریب کے 5 بچے ہی ہیں، تو دونوں کو ضروریات پوری ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر راشد خلیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام عثمان۔ سر جی، غربت کے موضوع پہ بات ہو رہی ہے اور آپ نے سنا بھی ہوگا ذیشان غفور صاحب کی گفتگو۔ سر جی، غربت کے ملک، دنیا اور ہمارے معاشرے پہ کیا اثرات ہو رہے ہیں، آپ نظر دہرائیں گے؟ دیکھیں عثمان، یہ تو بہت وسیع موضوع ہے، اس پہ میرے خیال سے ایک نشست بہت ہی ناکافی ہے۔ غربت ایک تو بین الاقوامی مسئلہ ہے ہی صحیح، بہت لیکن سے اگر معاملات ہم پہ بات اپنے معاشرے اور بہت خاص طور بہت پر سے اگر ہم معاملات پہ اپنے بات ہو پاکستانی چکی ہے، معاشرے کو جو غفور دیکھیں صاحب نے کی بھی ہے۔ تو بالکل میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم اپنے پاکستانی معاشرے کی طرف بھی دیکھیں تو یہ بہت بہت خطرناک اس کے بھیانک آپ کو اثرات نظر آتے ہیں غربت کی۔ تو اب دیکھیں کہ ہمارے ہاں کہا جاتا ہے جی 40% لوگ غربت کی لکیر کے نیچے ہیں، بلا بلا بلا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید پاکستان میں یہ غلط شماریے دیے جاتے ہیں۔ پاکستان میں آپ کو میرے اندازے کے مطابق 90% آپ کو غربت کی لکیر کے نیچے نظر آئیں گے، کیونکہ جو 10% لوگوں کے پاس یا 10% لوگوں کے پاس جتنی دولت کا انبار لگا ہوا ہے اس کے لحاظ سے باقی 90% جو عوام ہے وہ غریب ہے ان کے مقابلے میں۔ اگر آپ نواز اور زرداری فیملیز اور شریف فیملیز اور اگر ان کے اثاثے دیکھ لیں، اچھا ان کی پھر ایسی ایسی کلاسیفیکیشن کرتے ہیں
اگر آپ پھر ارلے کی لیول پہ آ جائیں اور ارلے سے پھر اپنے پورے حلقے کی طرف نظر دوڑائیں تو آپ کو اپنے سیاستدانوں میں یہ چیز نظر آئے گی. اس کے بعد آپ کو جو بزنس مین نظر آئیں گے، کاروباری حضرات نظر آئیں گے. تو ایسا کیا وجہ ہے کہ ایک طبقہ امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور دوسرا یا تو اپنے آپ کو سٹیبل کرنے میں، مڈل لیول پہ بھی سٹیبل کرنے میں بڑی مشکلات سے شکار ہے، اور جو غریب ہے وہ تو پھر مزید گرتا ہوا جا رہا ہے. اس کے اخلاقی طور پر جو نتائج ہمارے معاشرے کے اوپر مرتب ہو رہے ہیں اسے آپ دیکھیں. ایک تو اول جرائم کا اضافہ، جرائم میں اضافہ ہوتا ہے. دوسری اگر آپ اس کا نتیجہ دیکھیں کہ معاشرے میں نفسا نفسی بڑھتی ہے. تیسرا کیا ہوتا ہے کہ احساس ختم ہو جاتا ہے. آپ مٹیریل کو، دولت کو اس لحاظ سے انسانیت کے اوپر پریفر کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ احساس ختم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو معاشرے میں وہ جو ایک دوسرے کے ہم نے حقوق ادا کرنے ہوتے ہیں وہ ہم حقوق ادا نہیں کر سکتے ہوتے. اس کی بھی یہی وجہ ہوتی ہے کہ غربت جو ہے وہ سب سے بڑی. اب دیکھیں، اب جب کوئی کسی کو اگر اللہ نے فرصت دی تو وہ مسجد میں جا کے پنکھا لگوانے کی وہ نیکی کر سکے گا، وہ کسی غریب کو جا کے کھانا کھلانے کی نیکی کر سکے. مطلب ہمارے ہاں یہ چیزیں اس طرح سے کنیکٹڈ ہو جاتی ہیں کہ جتنی دولت کی ایک آپ کہہ رہے ہیں رفتار بڑھتی ہے معاشرے میں تو اتنے ہی زیادہ احساسات ختم ہوتے جاتے ہیں. پتہ نہیں، ہم سوچتے ہیں یار ایسا کیوں ہے کہ ان لوگوں کو موت کا ڈر نہیں آتا کہ اتنے انبار لگا رکھے ہیں، سوئس بینکوں میں اکاؤنٹس بھرے پڑے ہیں. تو اس میں حدیث آتی ہے کہ اللہ کے رسول خاتم النبیین رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انسان کا پیٹ فقط اور فقط قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے. تو اگر جب تک وہ قبر میں نہیں جاتا اس کی ہوس، اس کا حرص ختم نہیں ہوتا تو اس کے معاشرے پہ ایسے بھیانک اثرات ہو رہے ہیں. آپ اگر آج دیکھ لیں کہ ہر شخص جو ہے وہ ایک ایسی ڈپریشن بڑھ رہا ہے ہمارے معاشرے میں، اعصابی تناؤ بڑھ رہا ہے، پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، ہمیں ایک دوسرے کی شکلیں اچھی نہیں لگتی، ہمارے ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات متاثر ہوتے ہیں. وہی وجہ ہوتی ہے کہ جب آپ کی دولت مساوی طور پر تقسیم نہیں ہوتی اور آپ دیکھتے ہیں کہ ایک طبقہ اوپر اٹھتا جا رہا ہے، دوسرا طبقہ نیچے گرتا جا رہا ہے، اور جو درمیان والا ہے اسے اوپر والے کی زندگی کو دیکھتا ہے تو اس طرف کھینچنے کی دوڑ ہوتی ہے، نیچے دیکھتا ہے تو اسے غریبوں سے خوف آتا ہے تو وہ پھر درمیان میں رہ کے سب سے بڑا بگاڑ پھر وہ مڈل کلاس کرتی ہے، کیونکہ وہ سٹرگل میں ہوتی ہے، وہ اوپر جانا چاہتی ہے، نیچے اگنور کرتی ہے. تو جس کے کیا ہوتے ہیں کہ معاشرے کے اوپر بڑے خطرناک اثرات ہوتے ہیں جو آج کل ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں. جی، آپ نے بہت ہی درست بات کی، وجوہات پر نظر دوڑائی تھی ذیشان غفور صاحب نے، آپ نے اثرات بتائے، اور بھی بہت سی چیزیں ذیشان غفور صاحب نے مینشن کی. ناظرین، آج ہم دوسرے موضوع کی طرف چلتے ہیں. دوسرا موضوع آج ہمارا ہے بے روزگاری، جو موجودہ ملک کی صورتحال میں بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. میرے کپتان نے 1 کروڑ نوکریاں دینے کا وعدہ تو کیا تھا، لیکن وہ وعدہ کسی صورت وفا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا، بلکہ سٹیل مل سے ہزاروں مزدوروں کو نکال کے انہیں بے روزگار کر دیا گیا ہے. بے روزگاری کی کیا وجوہات ہیں اور اس پر قابو پانے کے لیے حکومت کو کیا اقدامات کرنے چاہیے، حکومت کیا اقدامات کر سکتی ہے، جانیں گے ہم اپنے مہمانوں سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ذیشان غفور صاحب. بے روزگاری کی کیا وجوہات ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ ملک میں بے روزگاری دن بہ دن بڑھتے ہی چلی جا رہی ہے؟ دیکھیں عثمان خان، میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ ہمیں یہ ساری چیزیں سمجھنے کے لیے ہمیں اس نظام کو ایک دوربین سے دیکھنا پڑے گا کہ اس نظام کے ایسے کیا نقائص ہیں کہ ایک طرف آبادی کی اکثریت وسائل سے محروم رہ گئی ہے، جبکہ دوسری طرف چند لوگ، جیسے میں نے آپ کو بھی بتایا ہے راشد صاحب کی اس کے لیے 2153 بلینئر جو ہیں وہ 4 ارب 60 کروڑ لوگوں کی دولت یعنی 60% آف دا پلانٹ پہ قبضہ کیے بیٹھے ہیں. اور 22 جو بلینئرز ہیں، جو ٹاپ 22 بلینئرز ہیں، وہ افریقہ کی پوری خواتین سے زیادہ ان کے پاس دولت ہے. تو یہ آکسفام کی ایک رپورٹ تھی، اسے میں دیکھ رہا تھا. تو ظاہر ہے جب ہم ایک ایسے نظام میں ہی رہ رہے ہیں، دیکھیں ابھی کچھ دنوں پہلے ڈاکٹر صاحب اور ہماری یہی ڈسکشن ہو رہی تھی تو یہی بات ہوئی کہ اب اس نظام کی خوبی نہیں ہے کہ ایک طرف چاند لوگ پیسہ لے کے بیٹھے ہوں جبکہ دوسری طرف لوگ بھوک سے
बुनियादी ज़रूरियात को तरस रहे हों, ये इस निज़ाम की खूबी है, खामी नहीं है। अगर इस निज़ाम को चलाना है, कैपिटलिज्म को चलाना है, तो इस निज़ाम में ऐसा ही रहेगा। आबादी की अक्सरियत वसाइल से महरूम ही रहेगी, चंद लोग दौलत पे काबिज ही रहेंगे, तब ये निज़ाम चल सकेगा। अगर आप मुसावियाना तकसीम करते हैं तो कैपिटलिज्म तो कोलैप्स कर जाएगा डेफिनेटली। तो जाहिर है इसकी वजूहात ये हैं कि जैसे मैंने आपको बताया है कि प्राइवेट फर्म्स हैं, प्राइवेट मोनोपलीज हैं, जो स्टॉक एक्सचेंज पे, जो इकोनॉमी पे कब्जा किए बैठे, मल्टीनेशनल जो कंपनीज हैं, अब वो कब्जा किए बैठे हैं। अगर हम छोटी सी मिसाल ले लें, स्टील मिल की, जैसे आपने बात कही है, तो स्टील मिल को प्राइवेटाइज क्यों किया जा रहा है? क्योंकि स्टील मिल को जो प्राइवेटाइज करने वाले थे या जो करने वाले हैं वो खुद प्राइवेट कैपिटलिज्म है, वो खुद प्राइवेट कैपिटलिस्ट हैं, वही प्राइवेट माफिया है, और वो चाहते हैं कि ये सरकारी तहवील में ना रहे बल्कि किसी प्राइवेट बंदे के पास चली जाए ताकि उसका मुनाफा एक बंदे के पास हो। तो बेरोजगारी की डेफिनेटली यही वजह है कि जब आपके पास अब एक तरफ आपके पास गुर्बत की इतनी वसी तादाद गरीबों की मौजूद है, तो उसमें सरमायादारों को सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि वो मिनिमम वेज रख सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक जूते बैग बनाने वाला फैक्ट्री का मालिक एक मजदूर की तनख्वाह मिनिमम वेज सपोज रख लेते हैं कि 300 रुपए पर डे, 300 रुपए दिहाड़ी है। वो कहता है मैं 300 रुपए मेरी कम है, मैं नहीं करता। वो कहता है ठीक है आप चले जाओ, कोई मसला नहीं। बाहर फैक्ट्री में, क्योंकि फैक्ट्री के बाहर तो मजदूरों की ऑलरेडी लाइन लगी खड़ी है बेरोजगारी में, तो मिनिमम वेजेस रखने के लिए ही वो सारी बेरोजगारी। और दूसरा ये है कि मशीनों का इस्तेमाल आ चुका है, इंसानों का इस्तेमाल कदरे कम हो चुका है, ठीक है। तो वो कहते हैं ना कि रोबोट आ गए, रोबोट इंसानों की जॉब्स हैं उन्हें रिप्लेस कर लेंगे। अगर आप एक किसी पॉजिटिव सेंस में देखें तो अगर रोबोट आ गए हैं तो इंसानों का काम तो आसान हो गया है। पहले जो कपड़े सपोज 10 कपड़े या 10 सूट 1 घंटे में धोए जाते थे, वो अब तकरीबन 10 मिनट में धोए जाते हैं। तो इंसानों का काम तो आसान हो गया है। तो इसकी बेरोजगारी की सिर्फ और सिर्फ यही वजह है कि दौलत सिर्फ चंद हाथों में मरकूज है, इकोनॉमी जो कॉन्सेंट्रेटेड है, सैचुरेटेड हो चुकी है, जबकि दूसरी तरफ वही गुर्बत है। और ये जो वसाइल हैं, मैं एक और चीज में इजाफा करता चाहूंगा, ये जो अमीरों के पास सारे वसाइल हैं जो अंबार लगे हुए हैं उन पे, तो ये वसाइल किन के पैदा करता है? सबसे पहली चीज तो मैं ये समझ रहा हूँ कि तो वो वसाइल वो जो हैं वो उसी मजदूर के, उसी वर्कर के पैदा करता है। किसान जो है कपास और गंदम खुद काश्त करता है, जबकि वो उसका रेट तयन नहीं कर पाता क्योंकि वो सारी प्राइवेट फार्म्स मोनोपलीज बैठी हैं वो जो रेट तयन करती हैं कपास का या बाकी चीजों का। तो अगर देखा जाए तो पुराने जमाने में, जब आज से 10,000 साल पहले की मिसाल लें, तो अगर सोना किसी को मिला होगा तो उसे क्या पता होगा ये क्या चीज है। मतलब उस दौर में सोने की कोई अहमियत ही नहीं थी। तो सोने की अहमियत बनाई किस चीज ने? इंसानी मेहनत ने। और वो इंसानी मेहनत कौन करता है? वो सिर्फ एक मजदूर करता है। और उन्हीं मजदूरों के पैदा करदा वसाइल पे सिर्फ चंद मुट्ठी भर लोग जो हैं वो काबिज रहते हैं। और दूसरी तरफ जाहिर है आपके सामने है कि बेरोजगारी और गुर्बत में कितनी इजाफा हो गया। डॉक्टर राशिद खलील साहब, आपने आते ही जराइम की बात की। क्या मुल्क में बढ़ते हुए जराइम की वजह बेरोजगारी नहीं है? उस्मान खान, जराइम की वजह बेरोजगारी भी है, इसमें कोई शक नहीं कि जब आपके पास आपका पेट खाली होता है, भूख होती है, बच्चों को भूखा देखते हैं तो आप जराइम की तरफ राग़िब होते हैं। और कुछ हद तक इसमें वजह हमारे फिर एक वो जिस तरह से ज़ीशान साहब भी कह रहे थे कि ये लोग फिर एक ट्रेंड सेट करते हैं, एक कल्चर सेट करते हैं, एक रिवायत। मैं ज़्यादा कोशिश करूंगा कि उर्दू अल्फाज ताकि हमारे जो नाजरीन हैं उन तक बात सही तरीके से पहुंचे, कि ये एक रिवायत कायम करते हैं, लोगों को बताते हैं कि जी देखें हमारी तरह आपने दौलत इकट्ठी करनी है। और उस इकट्ठी दौलत कराने के चक्कर में फिर वो उनसे मजदूरी मेहनत में काम लेते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो उसके चक्कर में फिर जराइम की दुनिया में भी धकेले जाते हैं। अब किसी भी सूरत हाल को अगर आप एक ही नज़र से देखेंगे ना, तो वो मेरे ख्याल से नाइंसाफी होगी। मतलब हर चीज को देखने को हर एक अलग अलग जाविये से देखें ताकि आपको पता चले कि हर मसले की एक वजह नहीं हो सकती, उसकी कुछ दूसरी भी वजूहात होती हैं। उनमें से कोई एक वजह हो सकती है जो सब में आम सी जा रही हो, सब में कॉमन हो। लेकिन इसकी एक और वजह होती है कि हमारे यहाँ जो इखलाकियात गिरे हैं, अच्छा वो भी इसी वजह से गिरे हैं क्योंकि लोगों को कुछ हद तक
भूखा रखा गया, लोगों को बेरोजगार रखा गया, तो वो अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए राग़िब हो जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर एक शख्स के पास, अब नवाज़ शरीफ की मिसाल ले लें, मेरे मुल्क का सबसे बड़ा मुजरिम है, आज उसे पाकिस्तान के इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी मफरूर इश्तिहारी करार दे दिया। अब उस इश्तिहारी के पास उसने जो जराइम किए, उसने जो मुआशरे को बिगाड़ा, जो मुआशरे में, अब उसके पास दौलत की कमी थी। अब बात वही आ जाती है कि आपको आपकी इखलाकियात भी होती हैं, आपका दीन के साथ लगाव भी होता है, आपका एक एहसास भी होता है कुछ दिलों में। तो मुजरिम जो है वो सिर्फ गरीब नहीं होता, वो अमीर भी बहुत बहुत बड़े मुजरिम पड़े हैं। तो जराइम के लिए तो एक अलग से ये बहुत बड़ा वसी टॉपिक है, इस पे तो फिर अलग से बात हो सकती है। लेकिन अगर आप सिर्फ बेरोजगारी से कनेक्ट करें तो हाँ बिल्कुल, बेरोजगारी जराइम की वजह बन रही है। और मैं वही बात कह रहा था कि अब गुर्बत और बेरोजगारी एक साथ ही है। जब आपके पास रोजगार नहीं होगा तो आपके यहाँ गुर्बत होगी, और जब गुर्बत होगी तो फिर आप जराइम की तरफ राग़िब होंगे। तो ये इसको देखने के लिए ये पूरा एक अमल है, इस पे फिर हमें कुछ तवज्जो करनी चाहिए। ये जुड़ी हुई बातें हैं, ये अलग अलग नहीं है, ये एक ही मौजू में सिमट सकती हैं ये बातें। ज़ीशान गफूर साहब, मैं आपके पास आता हूँ कि बेरोजगारी की क्या वजूहात हैं, बेरोजगारी की क्या वजूहात हैं और इसके मुल्क पर क्या असरात हो रहे हैं मौजूदा सूरत हाल में। मुल्क एक तो मईशत भी, वो क्या कहें, अल्लाह भला है मईशत का। दूसरा ये जो बेरोजगारी आ गई है, इसके क्या असरात हो रहे हैं मुल्क पे। देखे जी, वो इस पे एक शेर याद आ गया कि आदमी तो उतरा था नायबे खुदा बनकर, घिर कर रह गया आखिर अनगिनत खुदाओं में। तो इंसान का मकसद दुनिया में आना यार, ये तो कभी भी नहीं था, कि हो ही नहीं सकता ऐसा कि दौलत के अंबार इकट्ठे करे या पैसे की भी। इंसान का तो जाहिर है सितारों से आगे जहां और भी हैं, अल्लामा साहब ने जैसे फरमाया है कि इंसान का मकसद तो दुनिया में आना ये है कि वो कायनात को एक्सप्लोर करता, वो इंसानी खिदमत के लिए एक नई नई चीजें, इंसान की क्या कहते हैं आसानियों के लिए एक नई नई चीजें इजाद करता। लेकिन ये तब उसी मुआशरे में हो सकता है जिस मुआशरे में बेरोजगारी, गुर्बत जैसे घिनौने मामलात मौजूद ना हो। तो जाहिर है ये हमारे कलीदी मसाइल हैं, की इश्यूज हैं हमारे पाकिस्तान के। और जैसा कि आपने बताया है कि अब देखिए एक तो पहले बात उनकी की थोड़ी सी करूंगा कि जो लोग रोजगार ले रहे हैं उनकी क्या हालत है। तो अभी मैं स्टेटिस्टिक्स देख रहा था कि लग्जमबर्ग एक शहर है अमेरिका का, उसमें जो 1 घंटे की वेजेस है ना वो है $12। सुनते जाएं, फ्रांस की है $11 1 घंटे की। अच्छा, उसके साथ है बेल्जियम, है वो भी ऐसे कुछ 10 $1, ऑस्ट्रेलिया भी $11। और पाकिस्तान में एक दिन के हिसाब से मिनिमम वेज जो है वो $1.6 समथिंग रखी गई, एक शरह कुछ डॉलर, ठीक है। जो कि जैसे कि अभी लास्ट बजट में खान साहब ने मजदूर की कम से कम तनख्वाह $18,000 मुकर्रर की, और जबकि उनके कई बयानात में वो खुद वाजे तौर पर कहते हैं कि मेरी तनख्वाह 1 या 2 लाख है और इसमें मेरा गुजारा नहीं होता। तो ये चीज उन्हें समझनी चाहिए भाई, अगर इतने पैसों में मेरा गुजारा नहीं हो रहा तो 18,000 में एक आम मजदूर अपना गुजारा कैसे चलाता होगा। तो उसे तो नोबेल नोबेल प्राइज मिलना चाहिए डेफिनेटली। तो ये बात उनकी हो गई जो लोग रोजगार कमा रहे हैं लेकिन बहुत कम कमा। अब जाहिर है जो बेरोजगार लोग हैं, बेरोजगार ये है कि हम प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस से, जाहिर है मैं मुलक्का हूं, तो प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस हमारे मुतालबात में भी यही चीज है कि ये पहले पहले या तो रोजगार दो या बेरोजगारी अलाउंस $20,000 मंथली दो। ये रियासत की जाहिर है जिम्मेदारी है कि वो रोजगार अपने जो मौजूद हैं वो लोग उन्हें दे। तो ये जाहिर है तो रियासत को देनी चाहिए, यानी कम से कम $20,000 बेरोजगारी अलाउंस, इन सेंस कि आपके पास रोजगार नहीं है। अगर रोजगार है और तो आप दे सकते हैं, सारों को इक्वली दे सकते हैं, तो उस रोजगार का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। उस रोजगार का क्राइटेरिया जैसे मैंने आपको पहले बताया कि कम से कम हर बंदे की तनख्वाह मौजूदा वक्त में 1 तोला सोना के बराबर होनी चाहिए। और अगर ऐसा होगा तभी ये दौलत की मुसावियाना तकसीम होगी। एक जैसे हम देख रहे हैं कि दौलत की जो बंदर बाट है, आप देखें अब इस जैसे मतलब मुल्क में जिधर कहा जाता है कि जी
टैलेंट है, वो फलां बंदे की जी बड़ा टैलेंट है उसमें, उसने इतना पैसा बना लिया या उसने इतनी तरक्की कर ली। जाहिर है तरक्की भी तो पैसा ही बनाना है, और तो कोई आज के दौर में तरक्की की डेफिनेशन है ही नहीं। तो अगर देखा जाए भाई ऐसा यानी आप क्या टैलेंट, डॉक्टर राजा सलीम की बात से आप एग्री नहीं है कि नवाज शरीफ में टैलेंट था तो उन्होंने इतना पैसा कमाया? नहीं मैं उसी बात पे आ रहा हूँ, नहीं मेरी बात आपने पूरी सुनी नहीं। मैं कह रहा हूँ कि जी कहा जाता है कि जी फलां बंदे में इतना टैलेंट था, उसने इतना पैसा बना लिया, इतनी तरक्की कर ली। तो ये देखने की जरूरत है कि यार ऐसा कौन सा टैलेंट है उनमें। अब मिसाल लेते हैं कि इसमें बैरिया टाउन का जो मालिक है मलिक रियाज, उन उस मोहतरम में ऐसा कौन सा टैलेंट है जो एक मजदूर या एक मिस्त्री में नहीं है। वो उस मजदूर या मिस्त्री जैसी दो ईंटें ठीक तरह से लगा के दिखाए तो हम मानेंगे उसे। वो ऐसा नहीं कर सकता। नवाज शरीफ में ऐसा क्या टैलेंट है? इसी तरह ही ऐसे देखते जाएं आप तो ये निजाम टैलेंट वाला नहीं है, ये निजाम सिर्फ और सिर्फ पैसे वाला है डॉक्टर जिसके राजा पास। साहब बताएंगे कि नवाज शरीफ में क्या टैलेंट है? आप मुकम्मल करें बात। जी जी। तो मैं कह रहा था कि बिल्कुल, तो इसमें कोई टैलेंट नहीं है, इसमें सिर्फ बेस यही है कि कैपिटल, आपके पास पैसा है, आपने जाके कहीं इन्वेस्ट किया, इन्वेस्ट करके आपने एक वर्कर्स फोर्स, एक पूरी एक जो कहते हैं कुवत एक मजदूरों की, वो आपने हासिल की, उन्हें अपने अंडर रखा और उनसे सारा वही काम बनवाया। सपोज एक फैक्ट्री मालिक एक मजदूर से 2 जूते बनवाता है और दिन में, और उसे जब उसे सिर्फ 1 जूते की कीमत देते हैं, वो 1 जूता तो उसके सरप्लस में आ गया, यानी वो 1 जूता वो जो उसके सरप्लस में गया है वो उसने कि उस फैक्ट्री मालिक ने उस मजदूर का इस्तेहसाल किया है। और ये निजाम इस्तेहसाल पे मबनी है, और इसी इस्तेहसाल पे जाहिर है बेरोजगारी भी बढ़ेगी, गुर्बत भी बढ़ेगी, जहालत भी बढ़ेगी, नाखान भी बढ़ेगी, बीमारियां भी बढ़ेंगी, जैसा मैंने आपको कोरोना की पहले मिसाल दी है। डॉक्टर राशिद खलील साहब, मैं आपके पास आता हूँ। नवाज शरीफ के पास ज़ीशान गफूर साहब कह रहे थे कि कोई टैलेंट नहीं था, लेकिन छोड़ें, उस बात को छोड़ते हैं कि बेरोजगारी पर काबू पाने के लिए हुकूमत क्या किरदार अदा कर सकती है? डॉक्टर साहब, हुकूमत कर सकती है मेरे कप्तान? देखें उस्मान, हुकूमत हुकूमत ने तो जहाँ किरदार अदा करना हो, हुकूमत तो हमारी सिर्फ अपने आप को चलाने का भी किरदार अदा नहीं कर पा रही, मतलब कि कोई भी हुकूमतें रही हों। अब इस निज़ाम के तहत आप तब्दीली डिमांड नहीं कर सकते, ये तो अव्वल पहली बात समझ लें। दूसरी बात समझ लें कि मैं जहाँ तक समझता हूँ कि आपके पास गुर्बत से निमटने के लिए बहैसियत मुसलमान आपको इस्लाम ने जो मॉडल दिया है वो दुनिया में बेहतरीन तरीन मॉडल है। आखिर ऐसी क्या वजह है कि हज़रत उमर के दौर में कोई ऐसा नहीं होता जो ज़कात लेने वाला हो पूरे मुआशरे में? मतलब आखिर ये भी तो एक हमें गौर करना चाहिए। अरब में भी तो यही एक फ़लसफ़ा था कि चंद सरदारों के पास दौलत मरकूज़ होके रह जाती थी, लेकिन बाकी लोग गुर्बत से मर रहे होते थे और उसी की वजह से गुलामों वाला निज़ाम था। और अब तब्दील हो चुका हुआ है। पहले बज़ाहिर गुलाम रखे जाते थे, अब क्या हो गया है कि आप अब आपको गुलाम को एक एक स्टेटस दे दिया गया। वो अपने आप को अब कोई ज़हनी तौर पर गुलामी है किसी की नज़रियाती तौर पर गुलामी है, किसी की किसी भी लिहाज से सियासी तौर पर, और दीगर बहुत सारी मसाइल हैं। लेकिन आपके पास जो मॉडल है कि इस गुलामी को ख़त्म करने के लिए वो आपको इस्लाम ने दिया है, और वो मॉडल क्या है? वो ये है कि दौलत की मसावी तक़सीम। वो किस लिहाज से है? वो इस लिहाज से है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अगर आप अपने घर में छिल कोई चीज़ लेके आएँ तो उसके छिलके भी बाहर ना फेंकें, ताकि आपके हमसाये के गरीब बच्चों को देख के तकलीफ ना हो। उसके बाद आपके घर एक दफ़ा सालन बन रहा था, तो अम्मा आयशा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोश्त जो बना रही हो इसमें थोड़ा-सा शोरबा है वो ज़्यादा कर लो, ताकि हम सब बाँट के खाएँ, हम अपने जो साथ-साथ गरीब हमसाये हैं उनको भी हम सालन दें। तो अब ये ऐसी रिवायत हैं बहैसियत मुसलमान हमारे लिए तो सबसे पहला, और मैं समझता हूँ सबसे आखिरी मॉडल हमारे लिए यही होना चाहिए, हमारे हुज़ूर की ज़ात हो गई। उसके बाद आप देख लें कि ज़कात का निज़ाम किस लिए नेट का इशू मुतारिफ़ आ रहा है कराया सर गया। आपका। कि हर साल आप ज़कात निकालने का आपको हुक्म दिया गया, ताकि दौलत जो है वो मुआशरे में
सर्कुलेट करती रहे, घूमती रहे, फिरती रहे। अब ऐसी बात, यही बात है कि अगर इस पे अब हम बात करते हैं ना जी, तो ये भी एक मुआशरे में ऐसे लोग कुछ खुदा ना खास्ता मौजूद होते हैं, जी देखें आप क्या कर रहे हैं, आपका तो ये है। अब अपने हिस्से का चिराग तो हम अपनी तरफ से जला देते हैं, लेकिन उसके मुआशरे के ऊपर असरात क्या होते हैं, ये तो हम फिर वही है कि नेकी कर दरिया में डाल, हम तो इसका सिला फिर अपने अल्लाह से मांगते हैं। बिल्कुल रियासत ही इस सब की जिम्मेदार होनी चाहिए। रियासत की जिम्मेदारी है कि वो इन सारी चीज़ों को कंट्रोल करे, इसके ऊपर इकदामात करे, लेकिन कुछ हमारी भी जिम्मेदारी है अखलाकी तौर पर। अब हमें रियासत आज तो डंडे नहीं मार सकती कि जी हम ज़कात दें, या हमारे पास जो हमारे साथ साथ के लोग हैं जो गुरबा हैं उनके लिए हम मुहिम डालें। अब उर्ला यूथ यूनियन ने रमज़ान पैकेज, जो हम हर साल रमज़ान में जो एक रिवायत कायम करने के लिए हमने कोशिश की हुई है कि हम गुरबात तक पैकेज पहुंचाते हैं, उन तक जितना हमारी एक हैसियत होती है। अब वो हम इलाके में एक रिवायत कायम करने की कोशिश कर रहे होते हैं, हमारे उस सालन से, अपना उस पैकेज से, उससे जो सालन बनाते हैं वो 2-4 दिन का जो खाना खाते हैं वो उनकी एक उस हद तक होता है, हम उनकी भूख को ख़त्म नहीं कर सकते होते, लेकिन क्या होता है कि हम उनको एक कल्चर देते हैं, एक रिवायत देते हैं कि जी हमने थोड़ा ऐसा नेट का ऐसा इशू करना है, था हम एक सर जी, बात मॉडल पेश कम। करते हैं सोसाइटी में। तो इस सोसाइटी को मॉडल देने के लिए हमारे पास इस्लामी तौर पर निज़ाम मौजूद है। जब तक जिस निज़ाम की ज़ीशान साहब बात कर रहे हैं वो निज़ाम इस वक्त शायद लोगों को उस तरह से समझ ना आए। ये तो ऐसे लोग, हम एक ऐसा मुआशरा बन चुके हुए हैं कि हम तो अपने दीन की बातों पे अमल करने से कासिर हैं, हम दूसरी बातों पे कैसे आएंगे। लेकिन इसका हरगिज मतलब नहीं है कि हमने कोशिश छोड़ देनी है, कोशिश करते रहें आप। लेकिन अगर आपने बुनियादी तौर पर जो इकदामात उठाने हैं, वो स्टेट को चाहिए कि वो हर शख्स को ज़कात देने का राशिद साहब पाबंद का बनाए। अगर ये नेट का सारी इशू आ रहा है। जिशान साहब, मैं आपके पास आऊंगा। डॉक्टर साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए वो कह रहे थे कि बेरोजगारी, उनका कहने का मतलब यही था कि बेरोजगारी की वजह असल में लोगों में ईमान की कमी भी है। क्या ईमान की कमी भी है? नहीं, जाहिर जाहिर है, बिल्कुल है। और ये फिर देखने की जरूरत है कि वो ईमान की कमी क्यों है। मतलब हर चीज एक दूसरे से जुड़ी हुई है ना। जैसे डॉक्टर साहब बात कर रहे थे कि बेरोजगारी की वजह ईमान की कमी है। ठीक है, जाहिर है कि वो जैसे उन्होंने बात की ज़कात की, तो जाहिर है देना चाहिए। अगर आपका एक गरीब हमसाया जो है वो भूखा है, वो उसके पास दवाई के लिए पैसे नहीं है, तो ये तो अखलाकन हर मुसलमान का फर्ज बनता है कि वो उसकी मदद करे। ये बिल्कुल अखलाकी तौर पे उनकी बात 100% ठीक है। लेकिन बात जैसे उन्होंने स्टार्ट में की कि जो मसला निज़ाम में है उसे तो जाहिर है रिन्यू करना पड़ेगा। क्योंकि अब सबको अखलाकी तौर पे खुद वो अपनी गारंटी लेगा, तो रियासत का फिर दरमियान में क्या किरदार होगा। रियासत का को अपना किरदार अदा करना चाहिए। और इसके लिए ज़रूरी है कि रियासत ये सारी चीज़ें बावर करवाए कि जी मुआशरे में आपके पास ये, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि ज़कात दो, ठीक है दो। जो सरप्लस सूरा बकरा की आयत है उसमें कहा गया है कि ए नबी जी, वो पूछते हैं कि हम क्या दें, तो उन्हें कह दो कि जो तुमसे वाफिर है वो दे दो। इसका मतलब है वाफिर है तो मतलब वो आपकी चीज नहीं है, वो उसका ताल्लुक ही नहीं है। जो आपसे वाफिर है वो आपका, आपसे ताल्लुक ही नहीं है उस चीज का। तो जो वाफिर है वो दूसरों को देनी है, मतलब गिविंग हैंड बनना है आपने। तो ये तो डेफिनेटली एक अखलाकी तौर पे हर इंसान का, जैसे मैंने बताया कि आदमी तो उतरा था नायब खुदा बनकर, घिर कर रह गया आखिर अनगिनत खुदाओं में। तो हर इंसान का ये तो फर्ज है कि वो अपने हमसाये की, अपने दोस्त की, गरीबों की, जहां तक वो खुद अपने तय कर सकता है उसकी वो मदद करे और उसे मुश्किल वक्त से निकाले। और दूसरी तरफ एक बाशऊर आदमी की ये भी जिम्मेदारी है कि हजरत वासिफ अली वासिफ कहते थे कि जो लोग भटक गए हैं, तो राह जाने वालों की जिम्मेदारी हो गई है वो लोग भटके हुए लोग। तो जाहिर है कि, और साथ साथ गरीबों की, हमसायों की मदद करने के साथ साथ आपने अपने तय उस निज़ाम को तब्दील करने की कोशिश भी करते रहना है, ताकि फिर जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि अपने हिस्से का चिराग जलाते जाएं, तो बिल्कुल अपने हिस्से का चिराग जलाना चाहिए। हो गई, मैंने कर ली बात। बिल्कुल
نہیں بالکل ذیشان خان، لیکن میں وہی کہہ رہا تھا، میں ہرگز آپ ناظرین کے نیٹ اس کا نظریے سے خدا نخواستہ اختلاف نہیں کر رہا تھا، لیکن میرا جو جہاں تک بنیاد آ جاتا ہے کہ ناظرین دیکھیں نیٹ اب کا ایک ایشو آ بات جا رہا اچھی ہے، ہے نا میں کہ اچھا کام پروگرام کو کرنے کے کنٹینیو لیے کرنا چاہوں ہمیں گا اچھے لوگ درکار ہوں گے، اور میرے کہ نزدیک جو ایک ڈاکٹر صاحب اچھے پن کا جو غربت اور لیول ہے بے وہ آپ روزگاری کے میں بارے میں بنیادی طور آخری پر کلمات آپ کے۔ انسانوں کو جوڑنے کے لیے سب سے بڑی کڑی مذہب ہوتا ہے، تو وہ مذہب کا ایک انتہائی اہم نقطہ ہے۔ اگر ہم اپنے مذہب کے لحاظ سے بھی حساس ہو جائیں تو میرا ماننا ہے کہ ہم 99% ان باتوں سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں اور اپنا کردار مثبت ادا کر سکتے ہیں۔ آپ مجھ سے مخاطب ہیں عثمان خان؟ جی میں آپ سے مخاطب ہوں کہ تھوڑا نیٹ کا ایشو آ رہا ہے کہ غربت اور بے روزگاری پہ آخری بات آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہمارے پروگرام کا جو آخری سیشن ہے وہ ہے آخری بات۔ دیکھیں جی، آخری بات تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جب تک ہم کوئی اس نظام کو نہیں اکھاڑتے، اس کو جڑ سے اکھاڑ کے نہیں پھینک دیتے، تب تک تو کوئی اس کا حل نہیں نکلنے والا۔ لیکن جب تک وہ نہیں ہو پاتا، اس کے لیے بہت بڑی ایک فورس اور ایک تحریک کی ضرورت ہے۔ تب تک کم از کم ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم جس طرح سے ذیشان صاحب نے فرمایا، سورہ آل عمران کی جو آیت انہوں نے بتائی کہ اے نبی وہ تم سے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا دیں اللہ کی راہ میں، تو آپ بس فرما دیجئے کہ جو ان کے پاس وافر ہے وہ اللہ کی راہ میں دے دیں۔ تو اب اللہ کی راہ میں دینا تو دور، اللہ کی راہ میں دینا تو دور، ہمارے ہاں تو خدا نخواستہ چھینا جھپٹی ہوتی ہے۔ اب 2010 کے فلڈ کے آپ دیکھ لیں، جب غربا کے لیے راشن آیا تھا، کیا کیا تھا سو کالڈ بڑے بڑے نام نہاد لوگوں نے، اس میں سے سب کے سب ہم اس میں پھر کرمنل ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اب باقی سب اپنے معاشرے کو دیکھ لیں نا، ارلے سے پاکستان، میں کہتا ہوں کہ ارلے سے آپ کا تحصیل علی پور ہے، تحصیل علی پور سے آپ کا مظفر گڑھ، مظفر گڑھ سے پنجاب، اور پنجاب سے آپ کا پاکستان ہے۔ تو اب جب آپ بنیادی طور پر جب ایک روٹ لیول پہ کہ آپ ایک بنیاد پہ ہاتھ ڈالنے کی بجائے آپ کہیں اور جائیں گے، تو ہمیں ہمارے معاشرے میں کم از کم یہ بتانا ہوگا کہ جی دیکھیں، یہ ہمارا اخلاقی فریضہ ہے کہ اول تو ہم اپنی ہی جو دولت ہوتی ہے اس میں سے ہم اپنے جو ساتھ کے لوگ مستحق ہیں ان کی مدد کریں، زکوٰۃ نکال کے اور صدقہ دے کے۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، یہ کتنی بڑی حدیث ہے، کتنی بڑی بلائیں ٹل سکتی ہیں۔ لیکن صدقہ تو صدقہ، جو صدقات آئے ہوتے ہیں لوگ تو اسے بھی کھا جاتے ہیں۔ تو ایسے پھر معاشرے میں پھر جب ہم کوئی ان کو ایک ایسی تحریک سے متعارف کرائیں گے تو ہم اس حد تک ناکام رہیں گے۔ تو پہلی بات یہی ہے کہ ہمیں اپنے ایمان پہ کام کرتے ہوئے بنیادی طور پر اسلامی قوانین کے ذریعے ہی ہم بنیادی طور پر، میں کہہ رہا ہوں، اب جب جو ذیشان صاحب بات کر رہے ہیں وہ پھر اوپر چلی جاتی ہے، اس سے پہلے ہم اس پہ آ سکتے ہیں کہ ہم کم از کم اتنا کر سکتے ہیں کہ اپنے نبی کے حکم کے مطابق، اپنے قرآن کے حکم کے مطابق کم از کم ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھ سکتے ہیں۔ جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم اتنا تو کریں۔ پورے ملک کے ٹھیکیدار ہم بھی نہیں ہیں، لیکن جہاں تک ہماری اپروچ ہے وہاں تک ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے ہر شخص کو۔ ذیشان غفور صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے آخری بات؟ بالکل آخری بات تو یہی کہ ڈاکٹر صاحب سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ بالکل ہم نے پہلے تو ظاہر ہے اب بے روزگاری ہو گئی، غربت ہو گئی، جہالت ہو گئی، بیماریاں ہو گئی، بھوک ہو گیا، ننگ ہو گیا، کتنے مسائل ہیں۔ تو اس کو ایک یہ ہے کہ اس موجودہ نظام میں، موجودہ دور میں اب ریفارمز کی یا اصلاحات کی گنجائش بہت کم ہو گئی۔ اب ایک چیز کی آپ کتنا اصلاح کریں گے؟
مطلب ایک ادارہ کون سا نیا بنائیں گے، کون سی نئی کیبنٹ بنائیں گے، اسے بار بار ری شفل کریں گے، مطلب یہ ہو چکا بہت، ہمارے پاس بہت وقت تھا، ہم نے یہ کر لیا. تو اب ضرورت اس امر کی ہے کہ اس نظام کو اکھاڑ پھینکنا ہے. یہ نظام کون سا ہے؟ یہ نظام سرمایہ دارانہ نظام ہے، جس کی اساس، جس کی جو بیس ہے وہ صرف اور صرف سود ہے، منافع ہے. اور ظاہر ہے جو نظام سود پہ کھڑا ہوا ہے، تو ڈاکٹر اسرار صاحب کہتے ہوتے ہیں کہ سود سے نظام سے آپ اگر ڈائریکٹلی بچ گئے ہیں، لیکن پھر بھی آپ نہیں بچے، کیونکہ وہ آپ پہ اثر کر رہا ہے، اس کے خلاف آپ نے آواز بلند نہیں کی. تو بالکل یہ اس نظام میں ہی فلو ہے، کیونکہ یہ نظام صرف اور صرف سود پہ مبنی ہے. پیسہ کماؤ، ہیو اینڈ ہیو ناٹ کی سوسائٹی ہے. لوگوں کو صرف دو کلاسز میں ڈیوائیڈ کر دیا ہے، یعنی ایک کے پاس کچھ ہے اور ایک وہ طبقہ جس کے پاس کچھ نہیں ہے. تو بالکل یہ اس نظام میں ہی فلو ہے. اس نظام کو ختم کرنے کی کوشش میں ہی ہم سب کو مگن ہونا ہوگا اور صحیح کرنی ہوگی. ظاہر ہے کہ ایک بندے سے تو یہ کام نہیں ہوتا، سب کو مل کر اس کی کوشش کرنی ہوگی. پہلے ضرورت یہ ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا، بتانا ہوگا بھائی یہ مکمل کریں اب بات کو، استحصال نیٹ پیسے. ایشو آ رہا ہے، بات کو جی میں مکمل. اینڈ کر رہا ہوں کہ لوگوں کو جا کے بتانا پڑے گا کہ دیکھیں آپ کا استحصال کر کون رہا ہے. آپ اپریسڈ ہیں، آپ کے اپریسر اوپر بیٹھے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ جی وہ غریب بندے کو صرف 5 سال میں ایک دفعہ چانس ملتا ہے کہ وہ چنے کہ اس یار پوری اپر کلاس سے کون بندہ آئے گا اور مجھ پر ظلم کرے گا. صرف یہی ایک دفعہ چانس ملتا ہے. لیکن ایسے روزانہ چانس اس کے پاس آتے ہیں کہ وہ سارے یونائٹ ہو کے، اکٹھے ہو کے یک آواز اس پورے نظام کے خلاف للکار بلند کریں اور اس نظام کو اکھاڑ کے پھینک دیں کہ ایک اچھا نظام، ایک الٹرنیٹو لائن. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ زبردست اسلامک نظام تو ڈیفینیٹلی وہ اس پہ تو کوئی دو رائے ہے نہیں. وہ سوشلزم بھی ایک اسلامک سوشلزم بھی کہا جاتا ہے ویسے کئی موقعوں پر. تو ڈیفینیٹلی یار ہم ہونا تو یہی چاہیے کہ اس نظام، موجودہ نظام یار جس کی ایک ہے بھی سود پر مبنی ہے، تو اس نظام میں تو لانتے ہی لانتے ہوں گی. وہ لانتے آپ کے سامنے ہیں، بے روزگاری کی صورت میں، بھوک کی صورت میں، ننگ کی صورت میں، ریپ کی صورت میں. اب ریپ کا بھی ایشو ہے اگر آپ اسے کسی میں ڈسکس کریں تو. ضرورت ان نٹ شیل اسی لیے ضرورت کی ہے کہ اس امر کی ہے کہ اس نظام کو اکھاڑ کر پھینکا جائے اور اس کی جگہ ایک ایسا نظام لایا جائے جو صرف اور صرف انسان دوست ہو، نہ کہ صرف چاند لوگوں کی مٹھی میں ہو. ناظرین، نیٹ کا تھوڑا مسئلہ آ رہا ہے جس کی وجہ سے ڈاکٹر راشد خلیل اور ذیشان غفور دونوں ہی اپنی بات مکمل نہیں کر سکے. ناظرین، یہی تھا ہمارا آج کا پروگرام. خدارا اپنے ارد گرد جو امراء طبقہ ہے، مالدار طبقہ ہے، اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو بھی دیکھے کہ جن کے گھر چولہا نہیں جل پاتا. ہمیں امید ہے کہ حکومت بے روزگاری اور غربت کو ختم کرنے کے لیے اقدامات کرے گی. ہمارا کام ہے ایسے ایشوز کو سامنے لانا، لوگوں کے سامنے لانا اور بحث و مباحثے کے ذریعے ان کا حل یقینی بنانا. میں کامنٹس جن لوگوں نے کیا حوصلہ افزائی کی ان کا نام لیتا چلوں. ظہور خان ہیں، کشانت کاشف ہیں، اس کے علاوہ سہیل خان ہیں ہمارے ساتھ، فراز خان ہیں، فاروق ارلئی ہیں، فراز گپانگ ہیں، ابو زکریہ خان ہیں. انہوں نے صحت و پانی کے موضوع پر بات کرنے کا کہا ہے. انشاءاللہ سر آپ کی بات پہ پورا اترا جائے گا. اس پہ بھی ہم پلان بنائیں گے اور اس پہ بھی پروگرام کریں گے. ذوالفقار علی صاحب ہیں، ان کا بھی شکریہ. محمد بلال، تمام دوستوں کا شکریہ کہ جنہوں نے لائیو سیشن جوائن کیا. اس کے بعد بھی جو لوگ دیکھیں گے ان کا بھی شکریہ. ناظرین، یہی تھا ہمارا پروگرام.
انشاءاللہ آگے بھی بہت سے موضوعات پر بات کریں گے. دیکھتا نہ بھولیے ارلا یوتھ یونین کے پیج پہ، اور ہم نے مخاطب ود عثمان کے نام سے یوٹیوب چینل بھی شروع کیا ہے. جو لوگ وہاں دیکھنا چاہیں وہاں بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ پروگرام وہاں بھی بھیج دیا جاتا ہے یوٹیوب چینل پہ. آخری کلمات کے دعاؤں میں یاد رکھے گا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.